सैयदना उस्मान गनी खबर फैल गई कि हजरत उस्मान गनी को शहीद कर दिया गया है। उन्होंने हजरत उस्मान को रोक लिया था, बिठा लिया था। यहां खबर फैल गई जनाब उस्मान को शहीद कर दिया गया। उस्मान, मैं कुर्बान रस्तों से जहां थे आप गुजरा करते थे, मेरे महबूब ने फरमाया आओ भाई सारे मेरे हाथ पर बैत करो, मेरे हाथ पर बैत करो, मौत की बैत करो, हमने उस्मान के खून का बदला लेना। महबूब का जोशो खरोश सहाबा बैत कर रहे, किस बात पर? हजरत उस्मान के बदले पर। 1400 लोगों ने बैत की बशमूल मौला अली शेर खुदा के। क्या हमने हजरत उस्मान का बदला? हुजूर को पता था, महबूब तो जानते हैं, पर जज्बात को सही रुख देना था। पर मैं आओ बैत करो, और तमाम लोगों ने बैत कर ली, सिर्फ हजरत उस्मान नहीं थे। हजरत अनस बिन मालिक फरमाते हैं महबूब ने अपने हाथ फिजा में लहराए, फरमाया भाई उस्मान मौजूद नहीं है। फरमाया ये हाथ मेरा, ये मेरे उस्मान का, लो मैं उस्मान की भी बैत करता हूं, ये उस्मान की भी। हजरत अनस बिन मालिक फरमाते हैं, जनाब अनस बिन मालिक फरमाते हैं कसम अल्लाह की, वो जिस वक्त नबी पाक ने कहा ना ये उस्मान का हाथ है, फरमाते हैं उस वक्त उस्मान का हाथ कायनात के सब लोगों के हाथों से बेहतर हो गया था। इतनी अजमतें मिली हजरत उस्मान गनी को, इतना मकाम मिला सैयदना उस्मान को। ये जो लोग हैं ना, ये जो दरवाजा रसूल के खास गुलाम है, इन गुलामों की मोहब्बत से फैज आएगा रसूल पाक की मोहब्बत का। गुलामी की तबीयत चाहेगी, इनसे प्यार करोगे तो मदीने वाले के महबूब बन जाओगे। इन लोगों से सीखेंगे कि दीन का असल मिजाज क्या है, ये बताएंगे। हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, उन्होंने रसूल कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से मोहब्बत की, प्यार किया। इस अंदाज में किया कि वो दर्जनों सैकड़ों लोग खड़े हैं और कई दिनों की भूख है, तो मुनाफिकीन हंस रहे हैं कि देखो मुसलमानों के पास तो खाना ही नहीं। तो उस्मान गनी ऊंटों पे रख के पका के लंगर भेज रहे हैं, मैं खिलाओ इनको, उस्मान की जानिब से खिलाओ खाने। हजरत उस्मान गनी एक सहाबी कर्ज ले गए, कुछ दिनों के बाद आए, आके कहने लगे वापस ले कहने लगे मैंने तो मुरब्बत में दे दिया था, तो मेरे नबी पाक का गुलाम है, मैं तो उस निस्बत का पाबंद दे दिया था, वापसी का क्या माना हूं। हजरत सैयदना उस्मान गनी का ढला हुआ रसीला सजीला मिजाज, उसमें खूबसूरती, उसमें ठहराव, उसमें रसूल पाक की मोहब्बत का रंग। हजरत रुकैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हुजूर की साहिबजादी हैं, उनके साथ हजरत उस्मान गनी का निकाह हुआ। जनाब उसामा बिन ज़ैद कहते हैं हुजूर ने मुझे कुछ चीज़ देने भेजा, अभी मैं छोटा था, घरों में चला जाता था, और बाज़ ने लिखा अभी पर्दे की आयतें ही नहीं आई थी, लोग जाते थे एक दूसरे के घरों में। हजरत उसामा बिन ज़ैद कहते हैं मैं गया खाना देने, तो मैंने दोनों मियाँ बीवी को घर में बैठे देखा। मैं वापस आया तो महबूब फरमाने लगे मेरी बेटी और मेरे दामाद को देखा है? तो मैंने कहा या रसूलल्लाह देखा है। फरमाया इतने खूबसूरत लोग पहले भी कभी देखे? इतने खूबसूरत थे हजरत उस्मान गनी, इतने हसीन थे, इतना उनके मिजाज में नफासत थी, इस कदर ज्यादा शर्म हया वाले। हुजूर फरमाते हैं ऐसे लोग कभी देखे? मेरे दोस्तों, इन लोगों से प्यार करना, इनसे मोहब्बत करना, इनके नामों पर अपनी औलादों के नाम रखना, इनकी गुलामी का जिक्र अपनी तबीयतों में पैदा करना। और फिर नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ना उनका जिक्र करते तो मुख्तलिफ अंदाज में, मुख्तलिफ जावियों से। महबूब एक बाग में बैठे, ये भी जरा देखना, कभी मन मौज में होता है और तन शौक में होता है, कभी कैफियत और होती हैं। कभी वो एक मकाम पे कहा था ना, मेरे ऊपर एक ऐसा वक्त आता है कि मेरे साथ मेरा रब होता है जो उसकी शान के लायक। तो नबी पाक अलैहिस्सलाम पर गोया वो जो हुजूर फरमाते हैं ना, मेरे साथ एक ऐसा वक्त आता है जब मेरे साथ मेरा करीम मालिक करम नवाजी फरमाता है, वही आती है या कलाम करता है। तो महबूब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमाए हैं। जनाब अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते एक बाग में हुजूर बैठे थे, तो मेरी हुजूर ने ड्यूटी लगाई बाहर दरवाजे पर। फरमाते बाहर कोई आया उस बाग के दरवाजे पर, तो हुजूर फरमाने लगे जो दरवाजे पे आया उसे इजाजत भी दे दो और जन्नत की बिशारत भी दे दो। जाहिरन तो हजरत अबू मूसा अशअरी ने भी बंदा नहीं देखा कौन आया, वो सामने तो आया ही नहीं, लेकिन हुजूर ने अंदर बैठे बैठे ही ना, अंदर बैठे बैठे ही महबूब फरमाने लगे वो जो आया है ना, क्योंकि हुजूर तो मालिक है ना जन्नत के,
میرے امام فرماتے تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب، منکر دور ہو، ہم رسول اللہ کے، جنت رسول اللہ کی۔ حضور اندر بیٹھے ہیں، دیکھا ہی نہیں باہر کون ہے، اور فرمانے لگے وہ جو آیا دروازے پہ اسے بتا دو تو جنتی ہے۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری کہتے ہیں دروازہ کھولا تو ابو بکر صدیق تھے۔ یہ دیکھو کن کے نام جنت الاٹ ہوتی ہے، اور بار بار انہی کا قرہ نکل آتا ہے، انہی کے تذکرے ہونے لگتے ہیں، انہی کا ذکر۔ سیدنا صدیق اکبر فرماتے ہیں تھوڑی دیر کے بعد پھر کوئی دروازے پہ آئے، حضور فرمانے لگے اسے اجازت بھی دے دو اور جنت کی بشارت بھی دے دو۔ یہ سیاستہ میں حدیث موجود ہے۔ فرماتے ہیں میں جو گیا دروازہ کھولا تو دروازے پہ فاروق اعظم تھے۔ سیدنا ابو موسیٰ اشعری کہتے ہیں دروازے پہ دستک ہوئی تو میرا پھر نہ دھیان لبہائے مبارکہ کی طرف ہی تھا، وہ زبان جس کو سب کن کی کنجی کہے، جس کو سب کن کی کنجی کہے، اس کی نافذ حکومت پہ لاکھوں سلام۔ پھر دروازے پہ دستک ہوئی تو کریم فرمانے لگے دروازہ کھولو اور اس بندے سے کہو تم پر آزمائش بھی آئے گی، پر یہ بتا دو تو ہے جنتی، تمہیں آزمائشیں دیکھنی پڑیں گی، تکلیفیں آئیں گی، فتنے آئیں۔ کہتے ہیں میں دروازے پہ گیا تو سیدنا عثمان غنی موجود۔ میرے دوستو ان لوگوں کے بارے میں کبھی تشکیک کا شکار نہ ہونا، کسی شرارت کرنے والے کی شرارت کے پیچھے نہ چلنا۔ میرے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے تو پہلے خبر دی تھی کہ حضرت عثمان غنی پر فتنے آئیں گے، آزمائشیں آئیں گی۔ نبی پاک علیہ السلام فرمانے لگے تم سے پہلے لوگوں کا حال پتہ کیا تھا؟ یہ صحیح حدیث بخاری میں موجود ہے۔ فرمایا تم سے پہلے لوگوں کا حال یہ تھا کہ انہیں گڑھے کے اندر رکھ کے ان کے جسم کو مٹی سے دبا کے پھر ان کے سروں پر آریاں رکھ کے چیر دیا جاتا تھا، لیکن پھر بھی وہ اپنے دین سے ہٹا نہیں کرتے۔ نبی پاک علیہ السلام فرمانے لگے تم سے پہلے لوگوں کا یہ عالم تھا کہ ان کے جسم لوہے کی کنگھیوں سے کریت دیے جاتے تھے، ان کا گوشت اتار دیا جاتا تھا، لیکن وہ اپنے دین سے ہٹنے کو تیار نہیں ہوتے تھے۔ یاری تیری سونے پر آزمائشاں تیریاں اگ، اے سونا پرکھیا جامدائی پہلو نال اگاں دے لگ۔ اپنی زندگی میں تیار رہیں، ذہنی طور پر آزمائش کے تیار رہیں، مزاج بنائیں۔ جب بندہ پہلے سے تیار ہوتا ہے نا، اس کا خیال ہوتا ہے کہ آزمائش آ گئی تو میں نے صبر کرنا ہے، پہلے سے اس کی تیاری ہوتی ہے، پھر وہ ذرا گھبراتا نہیں، پریشان نہیں۔ ہم تیار نہیں ہیں ذہنی طور پر۔ ہر بندے کو سکھ چاہیے، ہر بندے کو، بلکہ ہمارے ہاں تو لوگ کہتے ہیں مرید ہو رہا ہوں تاکہ میری طرف تکلیف کوئی نہ آئے۔ تو میں کہا کرتا ہوں پہلے پیر سے پوچھ لو اسے کبھی آئی ہے کہ نہیں، اگر اسے آئی ہے تو پھر اس کا مطلب ہے تمہیں بھی آ سکتی ہے۔ لوگ نماز اس لیے شروع کرتے ہیں، کہتے ہیں میں 5 نمازیں بھی پڑھتا ہوں، میں صدقات بھی کرتا ہوں، کام میرا پھر نہیں چلتا۔ تو میں کہتا ہوں تمہیں پتہ ہی نہیں، نمازی کے لیے تو آزمائش ہے، جتنا جتنا ایمان کامل اتنی آزمائش بھی زیادہ۔ اور یہ میں اپنے پاس سے نہیں کہہ رہا، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں حاضر ہوا اور حضور کے دست مبارک کو چومنے کے لیے میں نے اپنے ہاتھ جب آگے کیے تو تپش تھی، تیز بخار تھا نبی پاک کو۔ تو حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ میں نے، یہ سنن ابن